अस्सलाम वालेकुम। नईम हैदर पंजोथा साहब इमरान खान साहब के वकील भी हैं, लीगल टीम में भी हैं। इमरान खान साहब की हमारे साथ मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम। अडयाला जेल में जितने भी मामलात बने आज के मुलाकातों के हवाले से, आप लोग कहते हैं मामलात सारे हुकूमत कहती है ठीक है सर, मामला बन क्या रहा है? नीमा खान साहिबा की भी जो एक नई कंट्रोवर्सी चल पड़ी है कि आपके बंदे खुद पुलिस प्रिजन वो वैन के अंदर खुद चढ़े हैं। उस्मा बुखारी साहिबा कहती हैं, मामला हुआ क्या? देखिए, बात यह है कि उस्मा बुखारी जो है वो इस बात पर जवाब देने से कासर हैं कि खान साहब की वो बहन है, उसके अलावा दीगर बहनें हैं, कासिम हैं, वो क्यों नहीं जा सकते अंदर। हाई कोर्ट का हुक्म है, आप बदमाशी कर रहे हैं, आप समझते हैं कि मुल्क जो है आपने अपनी मर्जी के मुताबिक चलाना है, तो ऐसे नहीं हो। हम एहतजाज भी करेंगे, हम आवाज़ भी बुलंद करेंगे, हम बिल्कुल धरने भी देंगे, हम रैलियां भी निकालेंगे, सारा कुछ करेंगे। और ये मुल्क हमारा है, इस आवाम का है। ये 4-5 नून लीगी जो फसली बटेरे हैं ना, ये उस्मा बुखारी तो वही है ना जो कहती थी कि नवाज शरीफ राह एजेंट है, ये वही है उस्मा बुखारी। तो उसकी क्या होगी जो खुद पार्टी बदल के आई हुई। लिहाजा हम बिल्कुल अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं। अलीमा खानम और उनकी बहनें मिलनी चाहिए थी। आज सारा दिन जो साफियों के साथ आज किया गया है ना, बहुत अफसोस का, इतनी बदतमीजी वहां पर की गई है कि वो बेचारे साफी अपनी इज्जत बचा के मेरी तरफ देख रहे थे और चुप हो गए कि मजीद हम आगे से बात करेंगे तो हो सकता है SHO साहब थपड़ों से ना शुरू होते हैं। पर वहां पर जो वकीलों के साथ किया गया, कॉलर से पकड़ पकड़ कर घसीट कर लेकर जा रहे थे। इसी तरह वहां पर जो हमारे वर्कर्स आए हुए थे, इसी तरह वहां पर जो लीडरशिप में एक MNA हमारे शब्द उन्होंने थोड़ी सी बात की तो उसे उठा कर लेकर गए। तो यानी जो बात कर रहा था उसे पकड़ लेते थे। तो लिहाजा ये जो फस्तायत है ये आप कर रहे हैं। आपका जो काम है मुल्क के अंदर, आप हम 47 वाले हैं, आप जब तक झूठे सेटअप के अंदर बैठे हुए हैं, आप अमन वाले मामले पे जो दहशतगर्दी बढ़ रही है उस पर आप बात करते हैं। आपको सारा दिन यही एक मैंडेट मिला हुआ है, ये झूठे लोग हैं, इनकी कोई वैल्यू। बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान अकरम राजा साहब और इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की अडयाला से आने के बाद। उसके अंदर अब कह रहे हैं खान साहब ने कुछ बयानात दिए हैं कि जी पाकिस्तान मुखालिफ, बिल्कुल सोशल मीडिया को भी उन्होंने रोका है। आप लोग की स्ट्रैटेजी किस तरफ जा रही है? क्योंकि आपका सोशल मीडिया सबसे ज्यादा टारगेट होता है कि उसके अंदर एंटी स्टेट बातें होती हैं। देखिए, बात ये है कि जो सोशल मीडिया है ना वो आवाम की आवाज़ है, और जब आप आवाम के ऊपर, मुल्क के ऊपर, लोगों के बुनियादी हकूक़ सलब करेंगे, गोलियां चलाएंगे तो लोग बात करेंगे। इमरान खान साहब कोई ट्विटर अकाउंट से कोई अपनी ज़ात के लिए कोई फ़ायदा नहीं मांग रहा कि वो कह रहा है कि मेरे कोई बंगले बना दो, मेरी गाड़ियाँ बना दो, या मेरे अकाउंट के अंदर पैसे रखवा दो, मैं लंदन भागना चाहता हूँ। वो ये नहीं बात कर, मुल्की मसाइल की बात कर रहा है। मुल्की मसाइल से हल करने के ऊपर जिसको तकलीफ होती है फिर उसे डेफिनेटली बात बुरी लगती है। जुनैद अकबर साहब के हवाले से मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूं, जबकि आप लीगल टीम में, लेकिन जाहिर है आप पॉलिटिक्स में भी बड़ा कलीदी किरदार आपका होता है, सबके साथ रहते हैं। पंजोता साहब, ये बताइए, जुनैद अकबर साहब को जब सदर बनाया गया था खैबर पख्तूनख्वा का, उसमें कहा गया कि बड़ी एग्रेसिव स्ट्रैटेजी होगी। स्ट्रैटेजी कोई नजर नहीं आ रही। तहरीक का ईद के बाद कहा जा रहा था, ईद के बाद ही हम लोग खड़े हैं। आप लोग आगे करना क्या चाह रहे हैं? आपका ये वोटर सपोर्टर वो जानना चाहता है। अच्छा, वो जाना, पहली बात तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि जब हमारी मुलाकात हुई थी खान साहब से, तो खान साहब ने, वहाँ राजा साहब भी थे, दीगर लोग भी थे, आप कंफर्म कर लीजिएगा। खान साहब ने जो एहतजाजों का सिलसिला जो है शुरू करने के हवाले से जो बात की थी, वो अपोजिशन अलाइंस के साथ मिलकर एहतजाज के लाएमल की बात की थी, जिस पर जो अपोजिशन का जो मौक़िफ़ है वो जाकर खान साहब को राय साहब ने पिछली डेट पर भी और आज भी देना था, जो मुलाकात नहीं करवाई गई। अगर मुलाकात अब नेक्स्ट भी नहीं होती तो डेफिनेटली अपोजिशन अपनी तरफ से जो मौक़िफ़ है वो देगी, और वो मौक़िफ़ आपको सामने नज़र भी आ जाएगा, और वो प्रैक्टिकल फील्ड के अंदर इंशाअल्लाह ताला वो करेंगे। उसके लिए एहतजाजों का या कन्वेंशन का जो सिलसिला है वो आपके सामने आएगा। तो अपोजिशन के प्लेटफॉर्म से ये सारा होने जा रहा है। जहाँ तक यूथ है, नौजवान है, तो वो आपने देखा कि मोबिलाइजेशन शुरू हुई है। KP में, पेशावर में हुआ है, सवात में होने जा रहा है, और मुख्तलिफ और शहरों में होगा। अडयाला के बाहर मुलाकातों का इस वक्त हुकूमत और PTI आमने सामने दिखाई दे रही है। आगाज आज से शुरू हो गया, जिस किस्म का हाल चल रहा था अडयाला के बाहर। क्या देखते हैं आप लोग? आप लोग कोई एहतजाज, आपके जो पार्लियामेंटेरियंस भी हैं, आपकी दीगर पॉलिटिकल लीडरशिप जो है, अब वकला हैं, आप लोग कोई इरादा रखते हैं कोई एहतजाज अडयाला के बाहर करने का, कि अगर मुलाकातें नहीं होती इसी तरह से सिलसिला बंद रहता है? देखिए, पार्टी फैसला करेगी, मैं एक फर्द तो उस पर फैसला नहीं कर सकता या वीडियो ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे सकता। पार्टी का मतलब ये है, मैं खुद कोर कमेटी का मेंबर हूँ, लीगल कमेटी का मेंबर हूँ, स्ट्रैटेजी ग्रुप का हूँ, और मुख्तलिफ कमेटी का मेंबर हूँ, खान साहब की लीगल टीम का हिस्सा हूँ। पार्टी का जो तमाम रहनुमा है वो बैठेंगे, डिस्कशन करेंगे कि उसके ऊपर क्या प्लान बनाया जाए।
آج بھی آپ دیکھیں کہ پوری پی ٹی آئی کی تمام قیادت جو ہے وہ ڈیالہ جیل کے باہر تھی اور سارے پہنچے، ایم این اے بھی پہنچے، سینیٹر بھی پہنچے اور کارکن بھی پہنچے، وکلاء بھی پہنچے، تمام لوگوں نے جا کر وہاں بات کی، پروٹیسٹ کیا، آواز اٹھائی، لیکن اس کے باوجود میٹنگ نہیں ہونے دی۔ تو ہم تو آواز اٹھا سکتے ہیں نا، ہم ایک سیاسی پارٹی ہیں، ہم کوئی یہ تو نہیں ہے نا کہ اسلحہ لے کر ہم نے ڈیالہ جیل پر چڑھ جانا ہے۔ ہمارا لیڈر پرامن جدوجہد کر رہا ہے اور پرامن طریقے سے اگر اس نے پرامن وہ نہ ہوتا تو وہ کبھی بھی گرفتار نہ ہوتا، کبھی بھی جیل میں نہ پڑا۔ جس دن پولیس گئی تھی ڈینجر اور سارے دستے تو انہوں نے خود آ کر گرفتاری دی کہ ٹھیک ہے آئیے گرفتار کیجیے۔ پنجوتا صاحب پنجاب سے آپ ہیں، اون عباس بپی صاحب ہیں، یہ لوگ ہمیں دکھ جاتے ہیں اسلام آباد کے اندر، پھر بھی کیا ایسی وجہ ہے کہ پنجاب کی آپ کی دیگر جو لیڈرشپ ہے وہ صرف پنجاب تک ہی محدود ہے؟ آپ لوگ کو آنے دیا جاتا ہے، آپ لوگ ہر جگہ فرنٹ فٹ پہ ہوتے ہیں، پنجاب کی دیگر لیڈرشپ جو ہے وہ بالکل ہی غائب ہے، چاہے آپ کے اپوزیشن لیڈر ہی کیوں نہ ہو جائیں۔ تو دیکھیں اپوزیشن لیڈر آج بھی آئے ہوئے تھے اور وہ بڑا اپنی جو ان کے ذمہ لیکن فیسز آپ لوگ ہیں، میں اس میں اپریشیٹ کرتا ہوں، ظاہر ہے وہ وجہ یہ ہے، ایک تو میرا خیال میں کیونکہ ہم اسلام آباد میں زیادہ ٹائم ہمارا گزرتا ہے تو یہ وفاق ہے، میڈیا وغیرہ بھی یہاں پر ہوتا ہے اور ہمیں ذرا اکثر سال روز آسان ہے، وہ اپنے حلقوں میں اگر کوئی احتجاج کرے یا اسمبلی کی حد تک وہاں پروٹیسٹ کرے، صوبوں میں تھوڑی سی کوریج بھی وہ کم ملتی ہے، تو یہ بھی ایک چیز ہے۔ لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بالکل واضح طور پر نکلتے ہیں، کچھ حلقے ہیں جو ڈی ایکٹیویٹ ہیں، وہاں پر الیکشن کے بعد جو ہے انہوں نے ایکٹیویٹی نہیں کی، کوئی باہر لندن بھاگ گیا، کوئی ادھر چلا گیا، کوئی ادھر چلا گیا، وہ نہیں ایکٹیو۔ ان کی حد تک خان صاحب نے کہا ہے کہ وہاں پر کوآرڈینیٹر جو ہیں وہ لگائے گئے، تو وہ کوآرڈینیٹرز لگانے کا کام شروع ہو گیا ہے، تو وہاں پر کوآرڈینیٹرز میں خود NA82 کا کوآرڈینیٹر لگاؤں گا۔ اسی خان صاحب کی طرف سے جب ڈائریکشن آئی تھی کہ کوآرڈینیٹر لگانے ہیں تو ہمارے وہاں پر جو تھے صاحب کا وہ اس طرح ایکٹیو نہیں تھے تو مجھے لگایا گیا، تو وہ کوآرڈینیٹر لگا کر ان حلقوں کو فل کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے فسطائی کی ترنا جس کی وجہ سے باقی بھی سارے سائڈ بائڈ ہوئے، لیکن موسٹلی لوگ جو ہمارے ہم گراؤنڈ ہیں۔ آخری دو سوال سر، انٹرا پارٹی انتخابات پہ آپ لوگ ٹائم گین کر رہے ہیں، اب اعتراض آج بھی ہوا، بیرسٹر گور صاحب نے میڈیا ٹاک بھی کی، ٹائم کیوں لے رہے ہیں؟ دلائل کے لیے کیا معاملہ کیا چل رہا ہے؟ دیکھیں انٹر پارٹی الیکشن کی اگر بات کی جائے نا تو بلے کا نشان جو ہے جس طرح چھینا گیا ہم سے، جس طرح الیکشن کروایا گیا، جس طرح ہمارے پہلے انٹر پارٹی الیکشن کو ریجیکٹ کیا گیا، وہ سارا پروسیس ہی غیر قانونی تھا اور وہ عوام نے بھی ریجیکٹ کر دیا، اور اگر عدالت کوئی انصاف دینے والی بیٹھی ہوتی تو کبھی بھی اس کے اوپر نہ دیتی۔ آپ مخصوص نشستیں دیکھ لیں، سپریم کورٹ نے کہا کہ انہیں دے دیجیے، نے کہا کہ وہ نہیں دی گئی، تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ ان ساری چیزوں کے باوجود عمران خان کے نزدیک کے ساتھ عوام کھڑی ہے، ووٹر کھڑا ہے، وہ ٹوٹنے والا نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا لیڈر رہا ہوگا، اس قوم کو لیڈ کرے گا، ملک کی سربراہی کرے گا، وہ وزیر اعظم بنے گا اور ہم اسے بنائیں گے۔ آخر میں بتائیے گا آپ کی خان صاحب سے آخر میں ملاقات کب ہوئی، آخری ملاقات، اور خان صاحب کن اسپرٹس میں، اور ان کا ڈریس کوڈ کیا ہوتا ہے، وہ ویسے ہی اسپورٹس مین ہی ہے یا نہیں؟ یہ میری عید سے 4-5 دن پہلے ملاقات ہوئی تھی منگل کو، اور اس دن راجہ صاحب بھی تھے، دیگر بھی لوگ تھے، ملاقات ہوئی تھی ہماری، اور خان صاحب نارمل جیسے ہوتے ہیں، ٹراؤزر شرٹ اور اس میں جوگر وغیرہ پہنے ہوتے ہیں، اور الحمدللہ میں ہمیشہ ان سے پوچھا نا کہ خان صاحب آپ ملتے ہیں تو الٹا حوصلہ ملتا ہے، تو خان صاحب نے کہا کہ دیکھیں ایک جو کھلاڑی ہوتا ہے نا وہ اتنی زیادہ اپنے جسم کو ایک اسٹرگل کرواتا ہے، وہ اتنی زیادہ پریکٹس کرتا ہے، اپنے جسم کو ہارڈ ٹائم دیتا ہے، تو جب وہ اتنا ہارڈ اس کی جو ہے ایکسرسائز ہوتی ہے اور ایک ہوتی ہے تو اس کے اندر ویسے اس کی تیاری ہو جاتی ہے۔ تو عمران خان ہر وقت ہی جو ہے وہ ماشاءاللہ ان کی ایک انرجی ایک الگ لیول ہے، لیکن دیکھیں ہمیں انرجی ہمیشہ لوگ کہتے ہیں کہ شاش، میں بھی کہتا ہوں، میں یہ تو نہیں کہہ سکتے ہوتے جو شاش، یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ مرجھائے ہوئے شاش بجا تو ہم بتاتے ہیں کہ شاش بجا، اگر نہ ہوتے تو ہم اس پہ کمنٹ ہی نہ کرتے، لیکن ہمیں وہ باہر سے وہ باہر ہیں، یہاں آ کر حشاش بشاش بیٹھے ہوں تو وہ زیادہ اچھے لگیں گے، جیل میں جاتے ہیں تو ہمیں ہوتا ہے کہ کس وقت یہ باہر آئیں گے۔ عمران خان باہر ہوں گے تو کوئی لیڈر ہے یا کوئی ورکر ہے یا کوئی اور چیز ہے جس کی کریڈیبلٹی بھی ہے، جس کی عزت بھی ہے، وہ جیل میں ہوں گے تو پھر کس کی کیا حیثیت ہے؟ بالکل ٹھیک ہے پنجوتا صاحب، تھینک یو سو ویری مچ۔